बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा नाम हसन निसार है। नाज़रीन, सबसे पहले जो ख़बर मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो है फैज़ुल हसन चौहान के बारे में, जो कि एक साबिक तहरीक इंसाफ के कारकुन रहे हैं और लीडर भी रहे हैं। लेकिन अब जो है वो जब ये 9 मई हुआ उसके बाद ये तहरीक इंसाफ को धोखा देने के बाद ये दूसरी पार्टी में जाके बैठ गए और अपना बुग़्ज़ जो था वो तहरीक इंसाफ के बारे में और इमरान खान साहब के बारे में खुलकर जो है ना वो बयान करने लगे। उन्होंने एक दावा किया था कि अगर सुहेल अफरीदी जो है वो वज़ीर आला मुंतखब हो गए तो पूरी कौम से माफ़ी मांगूंगा। और नाज़रीन, आज का वो दिन है जिसमें सुहेल अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब 90 वोट हासिल किए। तो अब ये पूरी कौम जो है वो फैज़ुल हसन चौहान से ये मुतालबा करती है कि आपने जो भी बोला था, जो आपने ये चैलेंज किया था कि सुहेल अफरीदी अगर वज़ीर आला मुंतखब हो गए तो मैं पूरी कौम से माफ़ी मांगूंगा। और अब ये कौम जो है वो आपसे ये करती है तकाज़ा कि आप इस कौम से माफ़ी मांगें। आपने इस कौम को गुमराह किया और इस कौम के सामने आपने इतना बड़ा दावा किया और खुदाई का दावा किया आपने कि बस जो मैंने कह दिया वही पत्थर पे लकीर है। लेकिन ये बात याद रखें कि जो ऊपर बैठी हुई हस्ती है और जो बेहतरीन कारसाज है उसने फ़ैसला जो कर लिया है उसको कोई भी टाल नहीं सकता। और उसका फ़ैसला आज अवाम ने देख लिया सुहेल अफरीदी की शक्ल में, जो कि खैबर पख्तूनख्वा के अब नए वज़ीर आला हैं और 90 वोट लेकर 2/3 अक्सरियत के साथ वो वज़ीर आला बन गए हैं। और ये हमायत इमरान खान की हिमायत से बने हैं। और अली अमीन गंडापुर जो कि साबिक वज़ीर आला थे, उन्होंने अपनी इस कुर्सी को खैरबाद कह दिया। और फैज़ुल हसन चौहान का ये दावा था कि सुहेल अफरीदी कभी वज़ीर आला नहीं बन सकते। अब फैज़ुल हसन चौहान कब कौम से ये माफ़ी मांगते हैं ये अब आने वाले वक्त में देखा जाएगा। तो नाज़रीन, इससे आगे की खबर उस्मा बुखारी साहबा के बारे में है। ये वो लोग हैं जो पहले पीपल्स पार्टी में रहकर नवाज शरीफ को चोर डाकू कहते थे, अब उन्हीं की पार्टी में आकर वजारतें एंजॉय कर रहे हैं। और इन्हीं के वालिद साहब जो थे वो रेमंड डेवस के वकील भी रह चुके हैं। ये बात कौम को हर बार पे ये याद करवानी ज़रूरी है ताकि ये कौम भूले ना। तो अब वो ये कह रहे हैं कि जी सुहेल अफरीदी पर्ची नहीं फर्शी वज़ीर आला हैं, कि एक ग्राउंड लेवल से बंदा उठ के आकर वज़ीर आला नामज़द हो जाता है और कबायली इलाकों से आकर वज़ीर आला नामज़द होता है। ये तहरीक इंसाफ की जीत है, इमरान खान की जीत है और खैबर पख्तूनख्वा के लोगों की जीत है कि एक वर्कर के हैसियत रखने वाला शख्स आज वज़ीर आला है खैबर पख्तूनख्वा का। और जिन्होंने पर्चियाँ डाल डाल कर अपने नाम निकाले हों और ख़ानदानी सियासत की हो, उनको ये इस तरह का ग्राउंड लेवल का वज़ीर आला कैसे हज़म हो सकता है। अब सुहेल अफरीदी कैसे इस सूबे को चलाते हैं और कौन कौन से उनको जो मुश्किलात दरपेश होंगी उनको कैसे फेस करते हैं, ये आने वाले वक्त में इन सब को पता चल जाएगा। अच्छा नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के ऊपर जैसे 26 नवंबर को और 9 मई के बाद जो भी इनके ऊपर हमले हुए उसकी एक दोबारा हमें अक्स देखने को मिला तहरीक लब्बैक के सूरत में। और उनके ऊपर मरीद के में जिस तरह का क्रैकडाउन हुआ है वो आपके सामने है। नाज़रीन, एक मेरे पास ये तस्वीर है, इसमें बहुत से पुलिस अहलकार और बहुत से रेंजर्स के अफराद आप देख रहे हैं। इतनी बड़ी तादाद में मुरीद के में फोर्सेस भेजने का मकसद क्या था? क्या वहाँ पे साथ में जो पड़ोसी मुल्क हैं क्या उनकी आर्मी यहाँ पे घुस गई थी? ये नहत्ते लोग थे जिनके ऊपर इस तरह का बेईमाना तशद्दुद किया गया और उनको शहीद किया गया है। तकरीबन 300 से ज़ायद जो हैं वो लोग बताए जा रहे हैं कि जो वो शहीद हो चुके हैं और तकरीबन 2000 लोगों के पास जो है ना वो लोग ज़ख्मी हैं और कुछ उनमें से जो शदीद ज़ख्मी हैं। और अब कुछ लोगों का ये दावा है कि लोगों की लाशों को भी यहाँ से गायब किया गया है। और कुछ लोगों की ऐसी लाशें थीं जो पास के मुरीद के जो पास के कब्रिस्तान थे, उन कब्रिस्तानों में भी उनकी लाशें वैसे ही छोड़ दी गईं। और कुछ लोगों के स्ट्रेट फायर किया गया और
بالکل بروٹل ان کے جو ہے نا وہ قتل کیے گئے ہیں، ان کو تشدد کیا گیا ہے، اور اسٹریٹ فائر اور جو برج تھے وہاں پہ ان کے اوپر کھڑے ہو کر بھی جو ہے نا وہ عوام کے اوپر جو ہے نا وہاں سے فائر کیا گیا ہے۔ اب پولیس والے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کھلی اجازت ہے، ہمیں فری ہینڈ دیا گیا ہے، ہم جو مرضی کریں۔ یہ آپ میرے پاس ایک جبران ناصر ہیں جو انفلوئنسر ہیں، ان کے کچھ ٹویٹس ہیں، وہ آپ کو دکھاتا ہوں میں۔ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ہمارے ملک کے پڑھے لکھے اور سلجھے ہوئے طبقے سے خوف آ رہا ہے کہ ان کے لیے ٹی ایل پی کے کارکنان پر سیدھے فائر کرنا یا ان کارکنان کو جان سے مار دینا کسی قسم کا تشویش کا باعث بھی نہیں ہے، کہ لوگ اتنے بے حس ہو چکے ہیں کہ ان کے لیے اتنی خوفزدہ حالت بھی جو ہے نا وہ اثر نہیں ڈال رہی، اور لوگوں کو اس طرح بری طریقے سے مارا گیا ہے، اور ان کے جو املاک تھیں ان کو بھی نقصان پہنچایا گیا، جو ان کی گاڑیاں تھیں ان کو بھی تباہ کیا گیا۔ ٹی ایل پی کے جو رہنما ہیں سعد رضوی صاحب، ان کے ٹرک کو بھی جلا دیا گیا، ان کی جو فرسٹ ایڈ والا جو ٹرک تھا ان کو بھی جلا دیا گیا، جس میں ان کی خوراک وغیرہ تھی اس کو جلا دیا گیا۔ لوگوں کو بری طریقے سے، جو لوگ ٹرک کے اندر رہ گئے تھے ان کو ٹرک کے ساتھ ہی جلا دیا گیا، اور یہ جو واردات ڈالی گئی ہے وہ رات کے اندھیرے میں ڈالی گئی ہے، تاکہ یہ اسی میتھڈ کو اپنایا گیا ہے جو میتھڈ تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے اپنایا تھا، سیم اسی میتھڈ کے ساتھ یہ ٹی ایل پی کے اوپر انہوں نے دھاوا بولا ہے، اور رات کے اندھیرے میں ان کے اوپر یہ تشدد کیا گیا، اور لائٹیں بند کر کے ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی ہیں، اور بری طریقے سے ان کو زخمی کیا گیا ہے۔ اب سنا یہ ہے کہ یہ ٹی ایل پی نے اپنا جو دھرنا تھا یا اس کا جو احتجاج تھا اس کو مؤخر کرتے ہوئے سعد حسین رضوی کو جو ہے نا وہ گرفتار کیا ہوا ہے۔ ان کے چھوٹے بھائی جو ہے نا ابھی فرار ہیں یا چھپ گئے ہوئے ہیں کہیں پہ، تو آنے والے وقت میں یہ پتہ چل جائے گا کہ وہ کہاں ہیں اور کس حالت میں ہیں۔ ناظرین، ایک آخری خبر آج کی وہ یہ ہے کہ اسرائیلی پارلیمنٹ میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے وہ خطاب کر رہے تھے، اور اسرائیل سے لائیو ٹیلی کاسٹ پاکستانی میڈیا کے اوپر چلائی جا رہی تھی اور دکھایا جا رہا تھا اسرائیلی میڈیا کو اور اسرائیل کی پارلیمنٹ کو۔ ناظرین، یہاں پہ بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس اسرائیلی میڈیا کو یا اسرائیلی جو وزیر اعظم تھا نیتن یاہو، اس کو پارلیمنٹ میں خطاب کے دوران دکھایا جا سکتا ہے پاکستانی میڈیا کے اوپر، لیکن یہاں پہ 3 کروڑ ووٹ لینے والے لیڈر کو، ایک مقبول جماعت کے لیڈر کو، اس کا نام جو ہے پاکستانی میڈیا کے اوپر نہیں چلایا جا سکتا، اس کی تصویر کو میڈیا کے اوپر نہیں چلایا جا سکتا، اس کے بارے میں کوئی خبر جو ہے وہ پاکستانی میڈیا کے اوپر نہیں چلائی جا سکتی، لیکن اتنے لوگوں کے قاتل کو، فلسطینی عوام کے قاتل کو پاکستانی میڈیا کے اوپر اجازت ہوتی ہے دکھانے کی، ان کو لائیو دکھانے کی، اور ان کے پارلیمنٹ میں جو سیشن ہو رہا تھا جہاں سے ڈونلڈ ٹرمپ جو تھے وہ خطاب کر رہے تھے، وہ پاکستانی میڈیا کے اوپر چلایا جا سکتا ہے، لیکن اتنے مقبول شخص کو ہمارے میڈیا کے اوپر اجازت نہیں ہے دکھانے کی۔ اگر اس کی تصویر آ بھی جاتی ہے تو اس کو بلر کر دیا جاتا ہے، اور اس کے بارے میں کوئی بھی خبر یہاں پہ نہیں دیا جاتا۔ تو اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ ہم اندر سے اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں، لیکن صرف اس کا جو اعلان ہے اس کو کرنے سے ڈر رہے ہیں کہ اس کا ری ایکشن کیا ہوگا۔ تو یہ وقت بتائے گا کہ یہ لوگ اپنے لیے لعنت کماتے ہیں یا نہیں، کس نے یہ اس چیز کا اعلان کرنا ہے کہ اسرائیل کو ہم آج سے تسلیم کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خبریں، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، زندگی رہی تو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔